पेरिस के ओपेरा हाउस में मशरकी यूरोप के एक नामवर मौसीकार ने परफॉर्मेंस के लिए आना था। ओपेरा के तमाम हॉल्स और गैलरीज के तमाम टिकट बिक चुके थे और तमाशाई कॉरिडोर्स और सीढ़ियों पर खड़े होकर भी मौसीकार की परफॉर्मेंस देखने के लिए तैयार थे। शो का टाइम हो गया। पेरिस के शायकीन अपने शानदार लिबास में खुशबू लगाकर ओपेरा हाउस पहुंच गए और बेताबी से मौसीकार की परफॉर्मेंस का इंतज़ार करने लगे। लेकिन फिर इंतज़ार की घड़ियां तवील होने लगीं। वक्त गुजरता चला गया और ओपेरा हाउस में बैठे मर्द और जन बेचैनी से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अचानक पर्दा उठा और शो का मुंतजिम माइक थाम कर उदास लहजे में बोला, ख़वातीन व हज़रात, मैं दिली दुख के साथ ऐलान करता हूँ, हमारे महबूब मौसीकार को दिल का दौरा पड़ गया। हमारा स्टाफ इसे अस्पताल ले गया है। हमें अफसोस है, आप इसका फ़न देखने के लिए यहाँ जमा हुए हैं, लेकिन इंसान कुदरत के कामों में दखल नहीं दे सकता। बहरहाल हमारे पास पेरिस का एक नौजवान मौसीकार मौजूद है। ये मौसीकार भी इतना ही खूबसूरत वायलिन बजाता है जितना अच्छा वायलिन सुनने के लिए आप यहाँ जमा हुए हैं। आपसे मेरी दरख्वास्त है, आप इस नौजवान को परफॉर्म करने का मौका दीजिए, आप मायूस नहीं होंगे। इसके साथ ही मुंतजिम ने एक गैर मारूफ नाम लिया और एक 30-32 साल का जवान शख्स वायलिन लेकर स्टेज पर आ गया। इसने वायलिन बजाना शुरू किया, लेकिन वो तमाशाइयों को मुतासिर न कर सका। लोग बोरियत से एक दूसरे की तरफ देखने लगे या आपस में सरगोशियां करने लगे। वो जवान मौसीकार वायलिन बजाता रहा। जब थक गया तो दाद के लिए हाल में मौजूद लोगों के सामने बार बार झुकने लगा, लेकिन हाल में एक खौफनाक खामोशी थी। मौसीकार मुकम्मल तौर पर मायूस हो गया। वो वापस जाने के लिए मुड़ा, लेकिन फिर अचानक मेहमानों की गैलरी से एक बच्चा उठा। वो सीट पर खड़ा हुआ और पूरी रफ्तार से तालियां पीट पीट कर नारे लगाने लगा, यू आर वंडरफुल, यू आर वंडरफुल। मैंने आज तक इतना अच्छा वायलिन नहीं सुना। वेल डन पीटर, वेल डन पीटर। मौसीकार के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। इसने होंठों पर उंगलियां रखकर बच्चे को हवाई बोसा दिया और लोगों के सामने झुक गया। हाल में मौजूद ख़वातीन व हज़रात ने मेहमानों की गैलरी में खड़े बच्चे की तरफ देखा। इसे दीवानावार तालियां पीटते पाया तो इन्हें महसूस हुआ मौसीकार की परफॉर्मेंस इतनी बुरी नहीं थी। चुनाचे हाल में मौजूद तमाम लोग अपनी अपनी सीटों से उठे और दीवानावार तालियां बजाना शुरू कर दीं। ये सब लोग वेल डन पीटर कह रहे थे। वो जवान मौसीकार सारी रात वायलिन बजाता रहा और तमाशाई इसके एजाज़ में तालियां पीटते रहे, यहाँ तक कि रात के पिछले पहर वो जवान पेरिस का मकबूल तरीन वायलिन नवाज बन चुका था। इसका नया कैरियर शुरू हो चुका था और इसका ये कैरियर 8 साल के एक बच्चे की तालियों का मरहून मिन्नत था। हम सब इंसान हैं और इंसान के लिए दाद, तालियां, वेल्डन, शाबाश, बहुत खूब, और आपने कमाल कर दिया जैसे लफ्ज़ ऑक्सीजन की हैसियत रखते हैं। हम जिंदगी में जो कुछ करते हैं, हम रोज़ाना जिस मुशक्क़त से गुज़रते हैं और हम सुबह से शाम तक पेशे, फ़न और काम की जो सलीब कंधे पर उठाकर फिरते रहते हैं, इसका एक ही मकसद होता है, वेल डन, वाह जी वाह, शाबाश, और क्या बात है। बस हमारी सारी ज़िंदगी, हमारी सारी मुशक्क़त इन चंद लफ्ज़ों से बंधी होती है। इंसान और जानवरों में सिर्फ तख्लीक का फ़र्क होता है। इंसान ने अपनी हर महरूमी को अपनी तख्लीक की सलाहियतों के ज़रिए शिकस्त दे दी, जबकि जानवर ऐसा नहीं कर सके। मसलन अल्लाह ताला ने इंसान को रात दी। इंसान ने मशल, चिराग, मोमबत्ती और बरकी कुमकुमे के ज़रिए इस रात को दिन में बदल दिया। कुदरत ने इंसान को खुले आसमान के नीचे नंगी ज़मीन पर पैदा किया, इसे पसीने की बू दी, इसे नंगे बदन और नंगे पांव ज़मीन पर भिजवा दिया, इसे कमज़ोर टांगे और बग़ैर पंजों के पैदा किया, इसकी जिल्द को नरम रखा और इसके जिस्म को परों, सर को सींग और मुंह को तेज़ नोकीले दांतों से महरूम रखा। लेकिन इंसान ने अपनी इन तमाम महरूमियों को खौफनाक हथियार, तेज़ रफ्तार गाड़ियों, बुलेट प्रूफ जैकेट्स, मजबूत जूतों, दीदा ज़ेब कपड़ों, खुशबूदार साबुन, शैम्पू और परफ्यूम्स,
زلزلہ پروف گھروں، ہوائی جہازوں اور چھتریوں کی ایجاد سے دور کر لیا، جبکہ انسان کے مقابلے میں دنیا کا کوئی جانور آج تک کوئی مکان بنا سکا، کوئی جہاز بنا سکا، پیزا ایجاد کر سکا، شیمپو ایجاد کر سکا اور نہ ہی یہ ٹوتھ پیسٹ کرنا سیکھ سکا۔ دنیا کے پہلے انسان اور آج کے 21ویں صدی کے انسان کے لائف سٹائل میں 7 آسمان کا فرق ہے، جبکہ دنیا کی پہلی بھیڑ اور آج کی 21ویں صدی کی بھیڑ، حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے کی بھینس اور آج کی سپرسانک اور لیزر ایج کی بھینس کے لائف سٹائل میں کوئی فرق نہیں۔ بھینس کل بھی بھولی تھی اور یہ آج کے پیزا دور میں بھی چارہ ہی کھا رہی ہے۔ یہ ہے فرق انسان اور جانور میں۔ لیکن یہ فرق پیدا کیسے ہوا؟ یہ فرق تالیوں، شاباش اور واہ جی واہ کا مرہون منت ہے۔ انسان میں دوسروں کو متاثر کرنے کی خوفناک خواہش موجود ہے۔ یہ اپنی شہرت کو ٹائم لیس بنانا چاہتا ہے۔ اس کی خواہش ہوتی ہے صدیوں بعد بھی اس کا نام لیا جائے تو لوگ سیٹوں سے اٹھ کر تالیاں بجائیں۔ ہم جب اس 8 سال کے بچے کی طرح اپنی سیٹ پر کھڑے ہو کر کسی کے لیے تالیاں بجاتے ہیں یا ویل ڈن بش یا شاباش بشیر کہتے ہیں تو اس کے حوصلے کو 1 سیکنڈ میں 18واں گیئر لگ جاتا ہے۔ اس کے اندر موجود آئنسٹائن محرومی کے چھلکے پر ٹھونگے مارنے لگتا ہے اور اس کے اندر کا بل گیٹس وطن کی دیواریں چھلنے لگتا ہے۔ آپ دنیا کے نامور لوگوں کی ہسٹری دیکھ لیں، آپ کو ہر شخص کی زندگی میں 8 سال کے بچے جیسا کوئی نہ کوئی مداح ملے گا جس نے سیٹ سے اٹھ کر اس کے لیے ویل ڈن کا نعرہ لگایا ہوگا، اور اس ایک نعرے نے اس کی ساری تلخیوں، اس کی ساری محرومیوں کے سارے داغ دھبے دھو دیے ہوں گے۔ انسان کو کامیابی کے لیے دوسرے انسانوں کی ہمت اور مدد درکار ہوتی ہے، اور جس معاشرے میں لوگ دوسروں کی ہمت افزائی کو اپنے لائف سٹائل کا حصہ بنا لیتے ہیں، جس میں لوگ دوسروں کی سپورٹ کو روٹین کی شکل دے دیتے ہیں، اس میں کامیاب لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ اور جس معاشرے میں لوگ دوسروں کی حوصلہ افزائی نہیں کرتے، وہ معاشرے غار کی زندگی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ میں انسان کی اس فطرت کو سامنے رکھ کر جب اپنے معاشرے کو دیکھتا ہوں تو مجھے افسوس ہوتا ہے۔ ہم لوگ دوسروں کے لیے تالی بجانے کے معاملے میں کتنے کنجوس واقع ہوئے ہیں۔ ہم مر جائیں گے لیکن ہمارے منہ سے دوسروں کے لیے ویل ڈن یا شاباش کا لفظ نہیں نکلے گا، اور ہماری اس کنجوسی نے ہمارے معاشرے کو مصیبتوں کا گھر بنا دیا ہے۔ ہم سب لوگ ٹینشن میں زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم لوگ شاباش کے بجائے شکوہ کے ماہر ہو گئے ہیں۔ آپ آج سے جائزہ لے لیں، آپ کو محسوس ہوگا ہم میں سے زیادہ تر لوگوں کی گفتگو شکوے سے سٹارٹ ہوتی ہے اور شکوے پر ختم ہوتی ہے۔ ہم کسی دوست سے ملتے ہیں تو ہمارا پہلا فقرہ ہوتا ہے، یار اب تم تو مجھے ملتی ہی نہیں ہو، اوئے تم کہاں غائب رہے، بھائی جان میں نے آپ کو 15 فون کیے لیکن آپ نے اٹھایا ہی نہیں، وغیرہ وغیرہ۔ دوسرا، ہم لوگ دوسروں کی خوشیوں پر ایسا تاثر دیتے ہیں جیسے ہمیں معلوم ہی نہیں تھا، اور ان دونوں رجحانات نے ہمارے معاشرے کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر ایک شاباش گروپ بنایا ہے۔ ہم لوگوں نے فیصلہ کیا ہے ہم زندگی سے شکوے کم کر دیں گے۔ ہم اپنی گفتگو کا آغاز کبھی شکوے سے نہیں کریں گے، اور ہمیں جہاں کوئی شخص کوشش کرتا دکھائی دے گا، ہم 8 سال کے بچے کی طرح اس کے لیے تالی بجائیں گے، اس کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ ہمارا یہ گروپ کامیاب جا رہا ہے۔ ہم اپنے سرکل میں صحت مندانہ تبدیلی بھی دیکھ رہے ہیں۔ میری خواہش ہے آج سے آپ بھی ہمارے اس گروپ کے ممبر بن جائیں۔ آج سے آپ بھی شکوہ کرنا بند کر دیں اور دوسروں کی خوبیوں اور کامیابیوں پر 8 سال کے اس فرینچ بچے کی طرح تالیاں بجانا شروع کر دیں۔ یقین کیجیے آپ اور معاشرے کی تلخیاں کم ہو جائیں گی، ہم بھی انسانی معاشرہ بن جائیں گے۔